चले मुबारक हाँ जी, आज हम पहली दफा रिकॉर्डिंग करने लगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल मैंने आप लोगों को बताया था एक बात कि मोस्टली लोगों को मैं देखना ये चाह रही थी कि आप लोग इसका तर्जुमा क्या करते हैं। हम जानते हैं जैसा कि मुरक्कब तौसीफी के अंदर चारों चीज़ें इक्वल होनी चाहिए। यहाँ पर चार चीज़ें इक्वल नहीं हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि एक इसमें मारफा है, एक इसमें नकरा है। उसकी वजह से ये मुरक्कब तौसीफी तो किसी सूरत में बन ही नहीं सकता, क्योंकि एक चीज़ उसको फॉलो नहीं कर रही है। तो चारों चीज़ों में उसको फॉलो करना लाजिम होता है। अब ये अगर मुरक्कब तौसीफी नहीं है तो ये क्या बता रहा है? आपको यहाँ से देखना चाहिए था कि जुमले हैं। मुदरजस अरबी के जुमले दो दो अल्फाज से मुरक्कब हैं, यानी कि दो मुरक्कब हमेशा होता है ना, जो दो लफ्जों का मजमुआ बनकर मुरक्कब बनता है। ठीक है, एक मुरक्कब ताम होता है और एक मुरक्कब नाकिस होता है। मुरक्कब ताम और एक मुरक्कब नाकिस, जिसमें नाकिस खबर दी गई हो, जो नाकिस हो, पूरा जुमला ना हो। मुरक्कब ताम जो कि मुरक्कब पूरा कंप्लीट सेंटेंस हो, पूरा हो, मुकम्मल हो। ठीक है, अब यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर ये मुरक्कब तो है, लेकिन ये ताम है, यानी कि पूरा मुकम्मल मुकम्मल इसके अंदर तफसील बयान हो गई है, मुकम्मल बता दिया गया है। जुमले के अंदर सबसे पहली बात, दो चीजें होना लाजमी है। एक वो चीज जिससे जुमले का आगाज होता है, स्टार्टिंग होती है, जिसको हम इब्तिदाइया कहते हैं, इब्तिदा कहते हैं। जिससे इब्तिदा हो रही होती है, आगाज हो रहा होता है, उसको कहते हैं मुब्तदा। मुब्तदा जो लफ्ज है वो बेसिकली इब्तिदा से निकला है, जिससे इब्तिदा हो रही है, सेंटेंस स्टार्ट हो रहा है। अब सेंटेंसेस दो टाइप के होते हैं। एक होता है जुमला इस्मिया, जो इसम से स्टार्ट हो रहा है, जो नाउन से स्टार्ट हो रहा है। एक होता है जुमला फेलिया, जो कि फेल से स्टार्ट हो रहा है, जो कि वर्ब से स्टार्ट होता है। ठीक है, अब जो इसम से नाउन से स्टार्ट होता है उसको इस्मिया जुमला कहा जाता है। और हम यहाँ पर सारों के देख रहे थे कि ये सारे के सारे नाउन से स्टार्ट हो रहे हैं। ठीक है, एक बात। दूसरी बात, 90% जो चांसेस होते हैं उसके यही होते हैं कि एक्सेप्शंस के लिए हमेशा खुद को तैयार रख रखिए। 90% चांसेस का मतलब यह है कि मोस्ट ऑफ द टाइम 90% यही चांसेस होते हैं कि आपका जो मुब्तदा है वो इसमें मारफा हो। बहुत कम ही चांसेस ऐसे होते हैं जिसमें मुब्तदा आपकी नकरा आ जाए, अदरवाइज आपकी मुब्तदा जो होता है वो हमेशा मारफा ही आएगा। ठीक है, अब मुब्तदा आपकी मारफा जब आएगा कैसे होगा? मुब्तदा जब मारफा आएगा तो हमारे पास इसम जो है वो, अगर इसमिया जुमला है तो इसम तो हमारे पास नकरा होंगे। हम उन इसमों को, नकरा इसमों को खुद से मारफा बनाएंगे। कैसे मारफा बनाएंगे? कि उनके साथ अलिफ लाम लगाकर हम उनको मारफा बना देंगे। ठीक है, अलिफ लाम लगाने का याद रखिएगा कि कभी भी अलिफ लाम के साथ नेवर एवर यू कैन नॉट राइट तनवीन आफ्टर अलिफ लाम। ठीक है ना, तनवीन कतन नहीं आ सकती, ये मैंने बहुत दफा समझाया है। तनवीन किसी सूरत में भी नहीं आ सकती है अलिफ लाम के बाद। अलिफ लाम आया तो उसने तनवीन को हटा दिया। ठीक है, जाहिर है हर चीज का कोई ना कोई असर होता है। अलिफ लाम ने आने का असर क्या दिया? उसको असर दिया कि अपने आने का असर, जाहिर है कोई अपनी चीज असर छोड़ती है ना, हर चीज का कोई असर होता है। तो अलिफ लाम ने अपना असर क्या डाला? अलिफ लाम ने अपना असर ये डाला कि उसने अपनी तनवीन को गिरा दिया। अब तनवीन को गिरा कर सिंगल हरकत में उसको चेंज कर दिया। हमेशा तनवीन गिर जाती है, कभी भी तनवीन नहीं आ सकती अलिफ लाम के साथ, क्योंकि फिर इसका मतलब है कि आपने अलिफ लाम को लगाने का तरीका नहीं सही तरह से बनाया। अब ऐसे तो पॉसिबल नहीं है ना कि आप एक तरफ जो है वो दुल्हन बनाने लगे हैं, दुल्हन को शेरवानी पहना दें। ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना, तो दुल्हन को तो फिर लहंगा ही पहनाएंगे ना। तो फिर हम इसको पूरा उसी तरह से तैयार करेंगे जो उसको तैयार करने का तरीका है। जिस तरह से जिस चीज को तैयार करने का तरीका होता है उसको वैसे ही तैयार किया जाता है। अगर हम औरतों की तरफ आके समझें, थोड़ा सा आटा गूंदने लगे तो उसमें उसमें नमक मिर्ची और हल्दी नहीं डालना शुरू कर देंगे। ठीक है ना, तो इस जिस चीज को जैसा बनाने का तरीका है उसको वैसा ही बनाना सीखिए। अलिफ लाम आने का असर क्या होगा कि वो तनवीन को गिरा देगा, सिंगल हरकत कर दिया है। अगर आप तनवीन को नहीं गिराएंगे तो इट मींस कि आपने अलिफ लाम का असर नहीं डाला उस पर। ठीक है,
اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے جب انہی الفاظ کو مذکر کو جب مونس بنایا تھا تو میں آپ کو بتایا تھا کہ مونس بنانے کے لیے ہم لاسٹ لیٹر کے پیش کو پہلی بات ہم یہ جان لیا کہ ہم نے تنوین ایک اور بات کہ تنوین ہمیشہ بیٹا لاسٹ لیٹر پر آتی ہے، کبھی بھی وہ تنوین ہمارے مڈ میں نہیں آتی ہے، ہمیشہ لاسٹ لیٹر پر آتی ہے نا، ہمیشہ لاسٹ لیٹر پر آتی ہے، مڈ میں تو آپ نے کبھی بھی تنوین نہیں دیکھی ہوگی نا، لاسٹ میں آئے گی یہاں پر. اٹ مینس یہاں پر الابن، کسی کا مائک بند ہے تو پلیز مائک بند کر دیں. یہاں پر الابن بیسیکلی یہ ورڈ تھا ابن، ٹھیک ہے نا جی، یہ ابن تھا، الف نام کا اثر آیا تو ایک الابن بن گیا، تنوین گر گئی اور سنگل حرکت پیش آ گئی. اب ہم نے کیا ہے کہ یہاں پر ال کا اثر تو یہاں پر باقی رہا، لیکن ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ جو اسم ہوتا ہے اس کا لاسٹ والا لیٹر جو ہوتا ہے بیسیکلی بغیر کسی اثر کے جب ہوتا ہے تو اس کا بھی لاسٹ ہی لیٹر اس لاسٹ والے لیٹر پر ہماری پیش آتی ہے. ہم یہ بات بھی جانتے ہیں بہت اچھی طرح سے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اگر فور ایگزامپل اس کو اگر آپ بناتے ہیں، میں تھوڑا سا اس کا نا کلر چینج کر لیتا تھا کہ آپ کو تھوڑا ڈفرینشیٹ کرنا آسان ہو جائے. جی اگر ہم بلو کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی. اگر ہم فور ایگزامپل اس کو اگر ایسے بناتے ہیں الابنۃ، فور ایگزامپل ہم اسی کو بالکل ایگزیکٹلی اسی کو فالو کرتے ہیں، الابنۃ، یہ تو پڑھنے میں بھی ہمیں بڑا مشکل لگ رہا ہے، الابنۃ تو پڑھنا بھی ہمیں بڑا مشکل لگ رہا ہے. الخادمۃ، الخادمۃ تو نہیں ہو سکتا نا، لاسٹ والے لیٹر پر آپ کو پیش آئے گی، اس سے پہلے والے لیٹر پر آپ کو پیش نہیں آئے گی. اب ہم کیا کریں گے کہ لاسٹ والے لیٹر کو پیش دینے کے لیے اس سے پیچھے والے لیٹر کو آپ زبر دے دیں گے. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی آپ لوگوں کو کہ اس کا مطلب ہے کہ ہم یہاں پر نون پر زبر دے دیں گے اور لاسٹ والے لیٹر کو ہم لوگ پیش لگا دیں گے، الابنۃ. یہ بات ہے. اب دوسری ایک اور اہم بات کہ ہم مرکب توصیفی کا جانتے ہیں کہ ترجمہ کرتے وقت ہم لوگ اس کی جو صفت ہوتی ہے اس کا ترجمہ پہلے کرتے ہیں اور موصوف کا ترجمہ ہم بعد میں کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا، صفت پہلے آتی ہے، موصوف بعد میں آتی ہے. لیکن جب ہم جملے کا ترجمہ کرتے ہیں تو ہم اس کو اسی سیکوینس میں ترجمہ کرتے ہیں جس سیکوینس میں وہ لکھا ہوا ہوتا ہے. الابنۃ صالحۃ، یعنی کہ کیا ہوگا اس کا مطلب، الابنۃ صالحۃ، کون بتائے گا؟ بیٹی صالح ہے، نیک ہے، نیک ہے. نا جی. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا ترجمہ جی آپ اسی سیکوینس سے لے کر جائیں گے، بیٹی نیک ہے. القادم حاضر، اب اگر اس کو مونس بنائیں گے تو یہ بن جائے گا القادمۃ حاضرۃ. اب اس میں بھی جو جملہ ہوتا ہے نا وہ بھی کسی کو فالو کر رہا ہوتا ہے. جملے کے اندر بھی چیزیں ساری فالو کر رہی ہوتی ہیں سوائے ایک چیز کی، جو تین چیزیں تو فالو کر رہی ہیں. آپ نے اس جملے کے اندر ایک اور چیز بھی نوٹس کی، وہ جو میں ابھی آپ کو بتانے لگی ہوں کہ تین چیزیں اس کو فالو کر رہی ہیں. کون بتائے گا جس کو عربی گرامر بالکل نہیں آتی ہے وہ مجھے بتائے کہ کون سی تین چیزوں کو فالو کر رہا ہے، مرکب توصیفی والی تین چیزوں کو فالو کر رہا ہے، اور جس کو فالو نہیں کر رہا جو چوتھی چیز ہے وہ کون سی ہے؟ کون بتائے گا؟ ٹھیک ہے جی عدیلہ. جی انم. جی میم. آپ مجھے بتائیے کہ اس کے اندر کون سی تین چیزوں کو یہ فالو کر رہا ہے؟ ایک لفظ، غصے کی، مبتدا، خبر کی تین چیزوں کو فالو کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا، یہ دونوں ایک دوسرے کو تین چیزوں میں فالو کر رہی ہیں، اور ایک چیز ہے جس کو فالو نہیں کر رہی. جو ہم نے مرکب توصیفی کے اندر چار چیزیں پڑھی تھی نا، آپ کو یاد ہوگا، اور وہ چار چیزیں ہم نے جی مرکب توصیفی میں پڑھی تھیں، وہ ان چار چیزوں میں سے تین کو یہ فالو کر رہی ہیں. ایک صرف چیز ہے جس کو یہ فالو نہیں کر رہی، جس سے ہمیں پتہ لگا کہ یہ مرکب توصیفی نہیں ہے، یہ آپ کا جملہ ہے. جی جلدی بتائیے. آج اگر آپ نے پکڑا کیا تو میری طرف سے چاکلیٹ تھی.
اور اگر آپ نے نہیں فالو، اگر آپ نے نہیں بتایا نا تو میں پورے چاکلیٹ کا ڈبہ لوں گی آپ سے. آپ سون حلوائی لے لیں. میں سون نہیں نہ لوں گی، پھر میں پورے سردیوں کی پورے سردیوں کا لوں گی. جی بتائیے بیٹا کہ آپ اس کو صرف غور کیجیے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ جی میم. توصیف کے اندر 4 کون سی چیزیں فالو کرتی ہیں، جلدی سے بتائیے گا مجھے. نہیں پتا؟ بتا دیجیے نا، پتا ہے یا نہیں پتا، معلوم ہے کہ ابھی بھاگ گیا وہ. کوئی بات نہیں، آ جائے گا. جی فرزانہ ذرا آپ آئیے گا. فرزانہ نے ہینڈ ریز کیا، ٹھہر جائیں فرزانہ، پھر آپ سے نہیں پوچھتی میں. ٹھہر جائیں، جنہوں نے ہینڈ ریز نہیں کیا نا ان کو پکڑ کریں. جی گلناز ذرا آپ آئیے گا. جلدی مائک آن کیجیے، وقت نہ ضائع کیجیے. مائدہ آپ آئیے گا. جی میم. کون آیا ہے؟ جی گلناز. گلناز بیٹا مجھے بتائیے گا کہ توصیفی کے اندر کون سی 4 چیزیں ایک دوسرے کو فالو کر رہی ہوتی ہیں؟ دونوں کیا کیا 4 چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہم مرکب توصیفی کو بتاتے ہیں کہ یہ 4 چیزیں ایک دوسرے کے حساب سے فالو کر رہی ہیں؟ اس کا مطلب ہے مرکب توصیفی کسی کو نہیں. جنس مذکر یا مؤنث ہونا، ٹھیک ہے، جنس. اسم معرفہ یا نکرہ ہونا، ٹھیک ہے، واحد جمع یا تسنیہ ہونا، ٹھیک ہے. اور اعرابی حالت. ماشاء اللہ آپ کو یاد ہے بیٹا، بارک اللہ فیک. اور حالت کا ہو گیا. اور چوتھی چیز آپ نے بتائی ہے کہ وہ ہونی چاہیے ہماری کیا، کہ وہ ہمارا معرفہ یا نکرہ ہونا چاہیے، ہے نا. یہ میں ایک لکھ رہی ہوں یہ صرف آپ کو بتانے کے لیے. اچھا دیکھیے اب یہاں پر ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تینوں چیزیں اس کو فالو کر رہی ہیں. یہ تینوں چیزیں اس کو فالو کر رہی ہیں. اگر وہ مذکر ہے تو یہ بھی مذکر ہے، مونس ہے تو یہ بھی مونس ہے، واحد ہے تو یہ بھی واحد ہے، اعرابی حالت کی پیش کی ہے تو اس کی بھی پیش کی. یہ تینوں چیزوں میں ایک دوسرے کو فالو کر رہی ہیں. صرف ایک اس چیز کو اس نے فالو نہیں کیا، وہ معرفہ اور نکرہ ہے. سمجھا گیا؟ اس ایک سینس کی وجہ سے یہ مرکب توصیفی نہیں رہا. سمجھ گئے آپ لوگ یا نہیں سمجھ آیا؟ اگر نہیں آیا تو مجھے آپ پوچھیے، مجھے بتائیے، تاکہ میں دیکھیں مجھے آتا ہے اس لیے مجھے آسان لگے گا. آپ لوگوں کو نہیں سمجھ آیا، جہاں سے نہیں آیا آسک می. اگر نہیں سمجھ آیا تو مجھ سے پوچھیے، خاموشی سے نہیں آئے گا. تو اب ہم اس کا مطلب ہے کہ یہ تینوں چیزوں میں اس کا مطلب یہ ہے کہ اسمیہ میں مبتدا جس سے ابتدا ہو رہی ہوتی ہے سینٹینس کی، مبتدا کا مطلب ہوتا ہے ابتدا ہونا. جس سے سینٹینس کی آغاز ہو رہا ہوتا ہے وہ آپ کی جو مبتدا ہوتا ہے وہ اس میں معرفہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ معرفہ ہو گیا. تو آپ کی جو خبر ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے، وہ نکرہ ہوتی ہے. سمجھ آ گئی آپ لوگوں کو؟ اتنی سی بات ہے. یہ ہو گیا آپ کو جملہ اسمیہ کی سمجھ آ گئی. بس اتنی سی بات میری جملہ اسمیہ، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. مرکب توصیفی میں 4 چیزیں نوٹ کریں گے اور جملہ اسمیہ کے اندر 3 چیزیں نوٹ کریں گے، اس کا جنس، اس کا عدد اور اس کی اعرابی حالت. ٹھیک ہے جی، سمجھ آ گیا آپ سب لوگوں کو؟ چلیں اب آگے دیکھیں. چلیں کون ہے جس نے نہیں کام کیا وہ آگے جلدی سے اس کو پڑھ جائیں، پھر ہم آگے میں ایک چیز اور بتا دوں آپ کو. یہ آگے سمجھ ساروں کو اس کی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جی میں سمجھ آ گیا لیکن میں نے کام نہیں کیا. میں پڑھوں؟ سمجھ آ گیا ہے تو پھر ہم آگے کرتے ہیں. ٹھیک ہے آپ لوگ کر لیجیے گا انشاءاللہ. اگر سمجھ آ گیا ہے تو پھر ہم آپ لوگ پھر کر لیجیے گا اس کو کمپلیٹ. ٹھیک ہے تو پھر ہم اگلا کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے الحمدللہ. الحمدللہ سب کو سمجھ آ گیا. جن کو سمجھ آیا ریز کیجیے، ہینڈ ریز جلدی سے ہینڈ ریز کیجیے تاکہ میرے دل کو تسلی ہو جائے کہ جو میں سمجھانا چاہ رہی تھی آپ کو سمجھ آ گیا. 7 8 9
18 لوگ ہیں جی، 18 ہینڈ ریز ہونے چاہیے. میں 18 والی ہوں، میں بھی ہینڈ ریز کروں. اچھا جی، میرا ہینڈ ریز ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ نہیں جی، میرے پاس آپشن ہی نہیں ہے ہینڈ ریز کرنے کا. 12 لوگ ہیں جی. 13. عدیلہ کو نہیں سمجھ آیا، عمیرہ کو سمجھ نہیں آیا، ناہید کو سمجھ نہیں آیا، نوشین کو سمجھ نہیں آیا. 1 2 3 4 لوگوں کو سمجھ نہیں آیا جی. آئیے ذرا آپ لوگوں میں سے چاروں میں جس کو سمجھ نہیں آیا. ناہید آپ آئیے گا، نوشین آپ آئیے. رخسانہ جی کو بھی سمجھ نہیں آیا، یہ کیا ہوگا؟ جی نوشین، آپ کو کیا سمجھ نہیں آیا بیٹا؟ السلام علیکم جی وعلیکم السلام. جی جی میم، واقعی مجھے نہیں سمجھ آیا. کو سمجھ نہیں آیا. یہ کون بولا ہے؟ میں نے جی جی بولیے. نہیں. ناہید. جی جی ناہید، آپ کو کیا سمجھ نہیں آیا؟ آپ مجھے یہ بتائیے، جو سمجھ نہیں آیا وہ مجھے بتائیے. آپ کو مذکر سے مونس بنانا آ گیا؟ کچھ آیا میم، زیادہ نہیں بنانے آئے. کچھ اصل نہیں میں یا تو پھر آیا یا کل گھر نہیں تھی. ہاں جی، وہ نہیں تو باجی سے پوچھ لینا تھا، گھر ہی نہیں تھی میں نا، اس لیے پھر بس. آپ نے آڈیوز نہیں سنی گروپ میں؟ نہیں میم، میں نے نہیں سنی. کون ہے جس نے آڈیو سنی ہے اور ان کو سمجھ نہیں آیا؟ پلیز وہ ہینڈ ریز کیجیے. جنہوں نے آڈیو سنی ہے گروپ میں اور ان کو سمجھ نہیں آیا، پلیز مجھے لازمی بتائیے. ایسے اگر آپ کو نہیں گنا تو پھر آپ کہیں کہ ہمیں گرامر نہیں آتا. نہیں بتانا؟ میرا آپ کا مائک کون ہے؟ نہیں بتانا جی. چلو پھر سارے مرغیاں کھاؤ. جی میم، میں مائرہ. نہیں مائرہ، آپ کا تو ہینڈ ریز تھا. آپ کو سمجھ آ گیا نا؟ جی جی، آپ سے بھی میں نے پوچھا بھی تھا میم. سدرا چودھری، آپ کو السلام سمجھ علیکم. رہے ہیں؟ وعلیکم السلام. میم میں جب آپ نے مرکب توصیفی کروایا تھا نا، تو اس وقت میں یعنی آپ کے ساتھ نہیں اٹیچ تھی، میں نے پڑھا نہیں ہے وہ. تو اب میں انشاءاللہ میں کوئی مجھے اسٹوڈنٹ اس میں سے دے دے تو پھر میں وہ سارے اپنے نوٹس تیار کر لوں گی کہ مرکب توصیفی کی کیا جو آپ نے بتائی نا، 4 چیزیں جی. ٹھیک ہے، بس میں نے اس میں آپ موٹی موٹی سی باتیں بتائی. ابھی ہم لوگ اس کو سارے ڈیٹیل میں انشاءاللہ بھی کر رہے ہیں. مرکب توصیفی کے اندر میں آپ لوگوں کو جلدی سے دیتی جاتی ہوں. مرکب توصیفی کے اندر 4 چیزیں سیم ہونی چاہیے. مرکب تب بنے گا یعنی جنس اگر مذکر ہے ایک تو وہ دوسری چیز بھی مذکر. ہوتے ہیں کہ نا، ایک صفت اور موصوف بتایا جاتے ہیں. وہ تھوڑا ڈیٹیل میں ہو جائے گا کافی. چلے میں انشاءاللہ کرتے ہیں کچھ اس کے لیے. تو اگر کسی اور کو بھی مرکب توصیفی سمجھ نہیں آئے تو وہ بھی پلیز بتا دیجیے. ممان کی تصویر. کیا ریکارڈنگ ہو رہی ہے؟ ٹھیک ہے نا، میں اپنی ریکارڈنگ کرتی بھی نہیں ہوں. آگے دیکھتے ہیں جی. اگلی بات وہ چیز ہم دیکھتے ہیں جو میں آج آپ لوگوں کو ایک اور چیز بتانے لگی ہوں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کا ہم مونس سے بناتے ہیں، یہ زیادہ تر رنگوں میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ان رنگوں کی بھی مونس بنائی جاتی ہے. دیکھیے اب میں ایک چیز آپ کو بڑی اہم سی بات بتانے لگوں گی. آپ کو تھوڑا شاید مشکل ہوگا نہیں، ویسے انشاءاللہ بڑا آسان سا ہے. سمجھ لیجئے کہ جیسے ہم نے جس کے پاؤں کا جوتا ہے اس کے سائز کا اس کے پاؤں کے اندر آ گیا تو ہم نے اس کے سائز کا جوتا اس کو پہنا دیا. بس ایسے سمجھ لیجیے. عربی زبان کے اندر ہم لفظوں کو ڈالتے ہیں کسی کے وزن میں. جیسے ترازو میں کوئی چیز ڈالی جاتی ہے نا اس کو وزن تولنے کے لیے، تو عربی زبان کے اندر الفاظ کو وزن میں ڈالا جاتا ہے، وزن ڈالا جاتا ہے، وزن کیا جاتا ہے. وزن کیا ہے؟ فار ایگزامپل جیسے اگر مذکر اسم افعالو کے وزن پر ہے ہو تو اس کا مونس فعلاء کے وزن پر بنایا جائے گا. تو کیسے فعلاء کے وزن پر بنایا جائے گا؟ یہ بڑا آسان ہے. دیکھیے اس کے اوپر جو حرکتیں ہوں گی نا، جو حرکت اس کے اوپر ہوگی نا، وہ ساری کی ساری حرکت آپ کے اسم کے اوپر آئے گی. اس کو کہا جاتا ہے وزن. یہاں پر حمزہ پر زبر ہے، فا پر
जज़म है, आइन पर ज़बर है और लाम पर पेश है। ये सारी हरकत जो होगी, ये सारी की सारी आपके इसम पर सारी वही हरकत आएगी, ठीक है। तो अगर तो आपका मुज़क्कर इसम इस वज़न पर बना है, यानी कि पहले हर्फ पर आपकी ज़बर है, दूसरे हर्फ पर आपकी जज़म है, तीसरे हर्फ पर आपका ज़बर है और लास्ट वाले लेटर पर आपकी पेश है, ठीक है। तो इसके वजन पर अगर आपका इसम बना है तो उसको जब हम मोनस बनाते हैं तो हम उसको इस वजन पर मोनस बनाते हैं फ़अलाउ, या फ़अलाउ, सॉरी वो नहीं है, फ़अलाउ, यानी कि पहले लेटर पर ज़बर, दूसरे लेटर पर जज़म, तीसरा लेटर जो होगा वो ज़बर और लास्ट वाले लेटर लास्ट में आपका हमजा आ जाएगा। फ़अलाउ, ये देखिए पूरा का पूरा इसी वजन पर बना है, फ़अलाउ, ठीक है। क्योंकि ये इसम जो है आपका बना है किस लेटर के वजन पर, ये किस वजन पर बना है, अफ़आलू के वजन पर। अब यदू बना है तो हमने इसका मोनस बनाया है फ़अलाउ के वजन पर। यहाँ से हम इसको थोड़ा सा देखते जाते हैं कैसे बनाया है हमने, वजन क्या होता है। हम इसके एक एक लेटर को इसके अंदर डालेंगे, इसके उसको जूता इसका पूरा करवाएंगे, यानी यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फा के ऊपर ज़बर है, बा के ऊपर ज़बर है, आइन के ऊपर जज़म है और यहाँ पर या के ऊपर जज़म है, ठीक है। लाम के ऊपर ज़बर है, यहाँ पर आपके दौद के ऊपर ज़बर है। उसके बाद यहाँ पर आपका अलिफ आया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर अलिफ आया है, हमने यहाँ पर भी अलिफ डाला है, यहाँ पर हमजा के ऊपर पेश आई है, यहाँ पर भी हमजा के ऊपर पेश आई है। इसका मतलब है कि ये पूरा का पूरा लफ्ज इसके वजन पर आ गया है। इसका वजन अगर हम देखें तो अफ़आलू के वजन पर देखें, इसके अलिफ पर ज़बर है, हमजा पर ज़बर है, यहाँ पर हमजा पर ज़बर है, यहाँ पर फा पर जज़म है, यहाँ पर बा पर जज़म है, यहाँ पर आइन पर ज़बर है, यहाँ पर आपकी या पर ज़बर है, ठीक है। यहाँ पर आपकी लाम पर पेश है, तो यहाँ पर आपकी दौद पर पेश है। ये पूरा का पूरा वर्ड, यानी कि जितने लेटर्स ये होंगे उतने ही लेटर्स इसके होंगे, जो हरकत इसकी होंगी सेम वही हरकत इसकी भी होंगी। अगर आपका मुज़क्कर का इसम अफ़आलू के वजन पर होगा तो इसका मोनस आप फ़अलाउ के वजन पर बनाएंगे। अबयदु बैदाउ, अस्वदु सौदाउ, ये मोनस हैं, जमाना समझ लीजिएगा इसको, इनके मोनस हैं। देखिए अरबी जुबान में कितनी वुसअत है कि वो रंगों की भी मोनस बना रही है, ठीक है। तो आई होप सो कि आपको वजन में डालना आ गया होगा। किस किस को वजन में डालना आ गया, या एक दफा फिर समझाऊं। वजन क्या होता है? वजन ये होता है कि हम जितने लेटर्स यहाँ पर हैं इस वर्ड के, उतने ही लेटर्स इस वर्ड के होंगे। जो हरकत इस वर्ड पर लगी होंगी वही हरकत इस वर्ड पर लगी होंगी। तो हम उसको उसके सांचे में डाल देते हैं, उसको उसके वजन में डाल देते हैं, उसके अंदर फिट कर देते हैं, ठीक है। मैं एक छोटा सा यहाँ पर क्लिक करके चलूंगी। यहाँ पर देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल अलिफ अफ आलू को मैं अफ आलू को तोड़ कर लिख रही हूँ, ठीक है। अलिफ फा आइन और लाम है, ठीक है। इसके वजन के अंदर अगर मैं इसको डालूं, अस्वदु को डालती हूँ, तो अगर अस्वदु को मैं तोड़ती हूँ यहाँ से, तो यहाँ पर आपका अलिफ के नीचे अलिफ आ गया, सीन पर सीन आ गया, फा पर सीन आ गया, वाओ आइन की जगह पर आ गया और लाम की जगह पर दाल आ गया। अब हम इसकी हरकत को देखते हैं। हमजा पर आपकी जबर है, फा पर हमारी जज़म है, आइन पर हमारी जबर है और लाम पर हमारी पेश है, ठीक है जी। सेम ये सारी हरकत हम इन पर डालेंगे। अलिफ पर जबर, सीन पर जज़म, वाव पर जबर और दाल पर पेश, अस्वद। ये हमने इसको इसके वजन में ढाल दिया, इसके अंदर डाल दिया। अगर आपका इसम इस वजन पर होता है, अफ़अलू के वजन पर होता है, तो हम उसका मोनस बनाते हैं फ़अलाउ के वजन पर, ठीक है जी। फ़अलाउ के वजन पर बनेगा। हम देखते हैं, अब यहाँ पर अगर देखते हैं, अगर आप इसको तोड़ कर लिखें, फा आइन लाम अलिफ और हमजा, ठीक है। तो हम अगर इसके वजन पर इसका डालेंगे, फा की जगह पर सीन है,
आइन की जगह पर यहाँ पर इस वर्ड के अंदर वाव है, यहाँ पर दाल है, ठीक है। और यहाँ पर अलिफ और हमजा हम अपने पास से यहाँ पर इसके वजन पर डालने के लिए अलिफ और हमजा हम इसके अंदर डाल देंगे। अब इसकी हरकत हम देखेंगे कि इसकी हरकत क्या है, तो सेम वही हरकत आएंगी, फ़अला उ, ये बनेगा सौदा उ। समझ आ गया? इस तरह मैम जी ये अलिफ और हमजा जो जी, ये ये अलिफ जो और अलिफ हमजा हमजा जो ऊपर वजन आए, डालने के लिए आए हैं, इसके वजन में डाला ना, जी इसके तो ये सांचे में डाला जी है ना। ये प्यारा सा मोनस जब हम बनाएंगे तो वो एंड पे आ जाएगा। प्यारा सा जूता लेंगे खूबसूरत सा, तो थोड़ा सा पेडिक्योर भी जी करा के पहनेंगे, तो ऐसे थोड़ी ही उठ के पहन लेंगे, है ना। तो हम जरा जी खवातीन की बातें ही समझ आती हैं हमें, कि तो इसलिए वौला के वजन पर, या फिर समझ लीजिए कि आपको जूता पूरा नहीं है या फिर आपको कपड़े पूरे नहीं है तो डाइटिंग करके पूरे कर रहे हैं, तो इसके अंदर कमी थी, ठीक है, इसके अंदर कमी थी, इस असल वर्ड ये था, इसके अंदर कमी थी। और फिर हमने जब इसको इसके वजन के अंदर डालना चाहा, तो फिर इसके अंदर तो अलिफ और हमजा था, तो हमने इस वजह से इसके अंदर अलिफ और हमजा डाला है इसके वजन में डालने की। समझ आ गई या कुछ मुश्किल है? जिन जिनको समझ आ जी गई मैम कुछ समझ आया है कि ऐसे है कि कॉमन सेंस से हम इसको देखेंगे कि भी अब हमें अलिफ और हमजा को किधर लेके जाना है, ये शुरू में है इधर आखिर में आ गई है हमारी, ऐसे ही है। यहाँ पर अलिफ और बाकी तो समझ आ गया। है ही नहीं, यहाँ पर तो सिर्फ हमजा ही है। वो हाँ जी सॉरी हमजा जो है। ये हमने मोनस की इलामात में भी तो पढ़ा है ना, नहीं पढ़ा आप लोगों ने? हाँ हाँ जी मैम जी सिंपल, मुझे ये समझ आई ये बात कि अगर आपने वजन देखना है, अगर अफ़आलू का वजन है तो आपने अलिफ ममदूदा लगा देना उसके आगे, बस वो मोनस बन जाएगा। नहीं, ये वजन हमने देखिए, वजन को पढ़ना इसलिए लाजमी है क्योंकि आपने सारी हरकत भी वही लगानी है ना। समझ रहे हैं आप मेरी बात? जो इस वर्ड पर, यही सिर्फ आपने ये वाला वर्ड याद कर, ये वाला वर्ड आप याद करेंगे तो खुद ब खुद आप वर्ड्स बनाते जाएंगे खुद से। आपने ये वाला वर्ड याद किया ना, आप इन सारों की मोनस खुद से ही बनाते जाएंगे। जैसे आपको पता था आपने ताय मरबूता लगाना है, ताय मरबूता पे आपने पेश लगानी है, उससे पीछे वाले लेटर पर आपने जबर लगानी है। अब आपके सामने कोई भी वर्ड आ जाएगा, आप उसकी मोनस आराम से बना लेंगे। इसी तरह से आप इस वर्ड को अगर याद कर लेंगे, तो इस वर्ड को याद करने की वजह से जब आप बस इस वजन का लफ्ज जब कोई भी आएगा, तो आप उसको फौरन से मोनस बना लेंगे, क्योंकि आप उसको उसके सांचे में डाल देंगे, उसको उसके अंदर, उस मोल्ड के अंदर डाल के उसकी शक्ल में ले आएंगे। समझ आई आपको? नहीं आई? जी मैम मैम सिर्फ अलिफ ये बस कलर्स में होगा, जी ये कलर्स में बस हम ये करेंगे ऐसे, या नहीं, किसी और कलर्स नेम कोई नहीं, अल्फाज कुछ और भी है। देखिए, कलर्स नेम नहीं, मोस्टली कलर्स नेम है। देखिए मैंने आपसे कहा है क्या बेटा, कि दो लफ्ज, जो भी इसम आपका अफ आलू के वजन पर होगा, जो भी वर्ड आपका अफ आलू के वजन पर आएगा, जो भी वर्ड, जो भी इसम, सॉरी वर्ड नहीं, जो भी इसम आपका अफ आलू के वजन पर आएगा, उन सब की मोनस हम इस वजन पर बनाते हैं। अफ आलू फा फाला फालाउ, अफअलु फअलाउ, बस इतनी सी बात। समझ आ गया? नहीं है? मैम यहाँ पर तो अफालू भी है और फालू भी है, तो हमें समझ आ रहा है। जब ये दोनों लफ्ज ऊपर वाले नहीं होंगे तो फिर हमें समझ नहीं आएगी। फिर अभी मैं आपको एक्सरसाइज भेजूंगी ना बेटा, टेंशन मैं भेजूंगी। यूं तो जब आप करवा रही होती हैं तो समझ आ जाती है, जैसे ऐसे ये बंद होता है बस सब ऐसे कुछ गायब हो जाता है। अगर मेरे आंख बंद हो जाए ना, तो मेरा भी यही हाल होगा। चीजें हमेशा प्रैक्टिस से आती हैं, बार बार दोहराने से आती हैं। ऐसे कैसे मुमकिन है कि आप उससे, मुझे एक बात बताइए, बच्चे को नर्सरी प्ले ग्रुप में डालते हैं तो पूरा एक साल लगाते हैं उसको एबीसी याद करवाने में, नहीं लगाते क्या? एबीसी के अलावा कुछ याद ही नहीं करवाते कि जी बच्चा अभी मैम आज एक्सरसाइज करवा लें। एक्सरसाइज आज करवा लो, आज कुरान नहीं पढ़ना। मैम पहले वाली ये जो अलिफ हमजा है ये एंड में लगा देनी है बस हर लफ्ज बस के बाद। तीसरी बात, पहली वाली देखो जी, थोड़ी कोई आप लोगों ने इतना लंबे काम काज करने हैं, बस अलिफ और हमजा एंड पे लगा देनी और लास्ट में पेश पहली वाली निकाल के वो एंड पे लगा देनी है लफ्ज के, बिल्कुल। और वो बन जाए। ठीक हो गया।
बिल्कुल ऐसे। देखिए मैं आपको सिर्फ इतनी सी बात कर रही हूँ कि मैं बहुत सारी बुक्स को खोल कर देखती हूँ कि किस बुक में सबसे आसान तरीन काम है। उन बुक्स में से जो सबसे आसान तरीन काम है वो मैं वो लेकर आती हूँ, मैं आपको वो करवाऊँ ताकि आप लोगों को परेशानी ना हो ये समझने में कि यार ये क्या। अब ये वाली जो चीज है ना कि अभी तक मैंने जितने भी कोर्सेज किए हैं ना अभी ग्रामर के, मैंने अभी तक किसी भी कोर्स में ये नहीं सीखा, मुझे अभी तक किसी भी कोर्स में ये चीज नहीं सिखाई कि जो इस वजन पर बनते हैं उसकी मोनस हम ऐसे बनाते हैं, बस ये आपने कुछ सीख लेते। तो देखिए जो स्ट्रगल मैं कर रही हूँ, मैं नहीं चाहती कि वो स्ट्रगल जो मैंने की है वो स्ट्रगल उस स्ट्रगल में आप लोग पढ़ें। जो अच्छा स्टूडेंट नहीं होता ना वो अच्छा उस्ताद इसलिए बन जाता है क्योंकि उसको अपनी स्ट्रगल याद होती है कि मैंने बड़ी स्ट्रगल की थी इस सीखने में। तो आई होप सो कि आपको ये बात समझ आ गई होगी। तो इन सब को देखिए, अस्मरू समराउ है, आरजू अरजाउ है, अहबतु हमकाउ है, ये सारी की सारी फालाउ के वजन। ठीक है, अगर इसके बारे में समझ ना आए तो मैं हाजिर हूँ जी, फिर भी आप लोगों को बताने की परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये हमारे कुछ रह गए थे, इनको मोनस बनाना, इनको मोनस बनाना रह गया। किसी का माइक ऑन है, प्लीज माइक म्यूट कर दीजिएगा। चलिए ये देखिएगा, ये कौसैन के अंदर ये इस अस्मा दिए हुए हैं, इनको मोनस बनाकर उनकी खाली जगह पूरी करनी है आपने। ये देखिए वो सारे अल्फाज यहाँ पर मौजूद हैं, आप लोग देख सकते हैं कि पीछे जो है ये सारे मोनस ही हैं। इन मोनस की वजह से हम इनको भी मोनस बनाएंगे, आप लोग देख सकते हैं इनको। ठीक है, अब ये ना समझिएगा कि सारे के सारों को उठा के आप उसी वजन पे डाल दें, वजन देखिएगा। अब जैसे ये लफ्ज आया है नजरीफुन, ये उस अफ आलू के वजन पर नहीं है। जो अल्फाज अफ आलू के वजन पर हैं उनको आपने फ़ौलाउ के वजन पर डालना है, फ़ालाउ से। इसलिए बहुत ध्यान से कीजिएगा इसको, ये बड़ा आसान है, मुश्किल नहीं है। ठीक है, आप इनकी मोनस बनाकर इनका आपने मुझे काम भेजना है इंशाल्लाह। ठीक है जी, राजी रहिएगा, परेशान नहीं होना। कुछ जैसे नजीफ आऊ, जी, कहाँ है? ये नजीफू लिखा हुआ है। नहीं बेटा, ये कैसे नजीफा हो, कैसे होगा? क्या ये अफ आलू के वजन पर है? अच्छा, इसके स्टार्ट पे कोई अलिफ हमजा नहीं हाँ है, जी, तो इसको नहीं अफ हम। आलू के वजन पर होना लाजमी है आपको। अगर वो अफ आलू के वजन पर नहीं होगा तो हम वही जो ताय मरबूता वाला सिस्टम है वही लगाएंगे। जी ठीक हो गया। है ना, आपने सही। दो चीजें सीख ली मोनस बनाने की, ताय मरबूता वाला भी बनाना सीख लिया आपने, और अलिफ और हमजा जो हम लोग पढ़ रहे थे कि ये मोनस की अलामत है वो भी बनाना आपने सीख लिया। अच्छा ये ऐसे बनता है अलिफ और हमजा, हमने तो रट्टा लगाया था ना कि अलिफ और हमजा लगाकर वो लफ्ज जो होता है वो मोनस होता है। आज आपने वो सीख लिया कि वो बनता कैसे है बेसिकली। ठीक है जी, समझ आ गई? ओके जी ठीक। मैम जब ये नज़ीफ़ों को हम बनाएंगे मोनस, तो हम इसको ताय मरबूता लगा के हाँ? 2 पेश लगा देंगे, गोलता लगा के 2 पेश लगा देंगे। नज़ीफ़तुन, अभी जो आप हमें होमवर्क दे रही हैं। बिल्कुल ऐसे। हाँ जी, नज़ीफ़तुन। ठीक है, समझ आ गई? कोई जी एक जी बच्चा हाँ। जिसको समझ ना आई हो, वो भी मेरे ही बच्चे हैं, बता दे, नहीं समझते मैं भी परेशान ना हो, जिसको नहीं समझ आया वो बता दें। सबको समझ आ गया? फिर अब जल्दी से हैंड रेज कीजिए। 18 लोग हैं, और 18 के 18 अगर हैंड रेज करेंगे तो मैं इंशाल्लाह अपने दिल को तसल्ली होगी कि अल्हम्दुलिल्लाह जो मैं बताना चाह रही थी, समझाना चाह रही थी, वो समझ गया। अगर नहीं समझ आया तो मैं कोशिश करूंगी कि इसको मजीद बेहतर तरीके से समझा सकूं। 9 10 10 हुए, 18 चाहिए जी, 18 हाथ, 12 13 14 है, 13 हुए जी। ये कौन से मेरे बच्चे हैं जिनको समझ नहीं आए? थोड़ा थोड़ा समझ आ गया, बाकी भी आ जाएगा इंशाल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह सारा आ जाएगा इंशाल्लाह। चले, अल्लाह ताला आप लोगों से राजी हो। अगर आसमा जी हैं हमारे साथ तो अपना प्लीज लिंक शेयर कर दीजिए, तो हम लोग अपना आज का लेसन। जी ठीक है, जज़ाकल्लाह। जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम।